अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपना क्रॉस कल्चर साइकोलॉजी का लेसन नंबर 10 डिस्कस करेंगे और आज हम इसमें भी रिसर्च मेथड्स का पार्ट 3 डिस्कस करेंगे। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने मिड टर्म की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। और मैं ये भी उम्मीद करती हूँ कि ये लेक्चर्स जो हैं ये आपकी थोड़ी बहुत हेल्प तो कर रहे होंगे। तो फिर भी अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता या कुछ भी आपको इसमें डाउट लगता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके सारे कंसेप्ट जो हैं वो क्लियर करूँ, हर एक छोटी सी छोटी चीज़ जो है वो इस लेक्चर में बताऊँ और हाईलाइट करूँ। इसमें हर चीज़ हाईलाइटेड है, हर डेफिनेशन, हर जो एक एमसीक्यू बन सकता है, एक शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है, हर चीज़ इन हैंड आउट्स में हाईलाइटेड है। तो हम शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर और आज बात करते हैं हम मैनिपुलेटिव एंड नॉन मैनिपुलेटिव जो रिसर्च होती है उसके बारे में। साइंटिफिक मेथड एक ऐसा अप्रोच है जिसमें साइकोलॉजिस्ट बिहेवियर्स की पैमाइश, तशखीस और पेशन गोई के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसमें एक बाकायदा और पहले से तयशुदा स्टेप्स पे अमल किया जाता है ताकि तहकीक में दुरुस्तगी आए और ऑब्जेक्टिविटी जो है वो बरकरार रहे। आगे हम बात करते हैं मैनिपुलेटिव मेथड की। मैनिपुलेटिव रिसर्च मेथड जो होता है, रिसर्च के इस तरीके में रिसर्चर्स जो होते हैं वो वेरिएबल्स और जो वाक़यात होते हैं उस पर कंट्रोल रखता है। ये कंट्रोल कॉज एंड इफ़ेक्ट के ताल्लुक़ को जांचने के लिए यूज़ होता है। वेरिएबल्स को मैनिपुलेट करने का काम आमतौर पर एक्सपेरिमेंटल सेटिंग्स में किया जाता है। आगे हम बात करते हैं नॉन मैनिपुलेटिव मेथड्स। इसका मतलब है कि जिस चीज़ की स्टडी की जा रही है इसे कुदरती हालत में ही रहने दिया जाए। रिसर्चर्स जो होते हैं वाक़यात में कोई मदाखलत नहीं करते बल्कि पैसिव रिकॉर्डर के तौर पर काम करता है। इसका मकसद सिर्फ मुशाहिदा करना, वजाहत करना है, ना कि कंट्रोल करना किसी चीज़ को। आगे हम बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव रिसर्च मेथड की। मैनिपुलेटिव और नॉन मैनिपुलेटिव रिसर्च हमने पढ़ ली। आगे हम बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव जो रिसर्च मेथड्स होते हैं। मैनिपुलेशन के अलावा रिसर्च की कुछ और भी अक़साम हैं, जैसे बेसिक वर्सेस अप्लाइड होती है, जैसे क्वालिटेटिव वर्सेस क्वांटिटेटिव होती है और प्राइमरी वर्सेस सेकेंडरी होती है। तो सबसे पहले ये जो टाइप्स हैं हमने पढ़ी हैं, इनको आपने याद रखना है कि बेसिक वर्सेस अप्लाइड, बेस्ड ऑन डाटा कलेक्शन, क्वालिटेटिव वर्सेस क्वांटिटेटिव और प्राइमरी वर्सेस सेकेंडरी रिसर्च। तो डिस्क्रिप्टिव जो रिसर्च होती है इसका मकसद बिहेवियर्स के पैटर्न्स जो होते हैं, सूरत हाल या किसी ख़ास वाक़े की मुनज़्ज़म तरीके से इसको वजाहत करना, यानी डिस्क्रिप्टिव। ये हमने पीछे के लेक्चर जो हमने पढ़े उसमें हमने डिटेल से बात की है कि डिस्क्रिप्टिव जो रिसर्च होती है उसका मकसद ही यही होता है कि किसी चीज़ को हम बयान करें। ये आबादी के किसी हिस्से में खुसूसियात, ट्रेंड्स और कैटेगरीज़ की शिनाख्त के लिए बेहतरीन सिलेक्शन है। इसमें जो रिसर्चर्स का फोकस है वो हाउ, व्हाट, वेयर पे होता है, ना कि क्यों और कैसे पे होता है। मेथड्स ऑफ डाटा कलेक्शंस, तो इसमें ऑब्जर्वेशंस आ जाती हैं, इसमें सर्वेज, केस स्टडीज़ आ जाती हैं, इसमें सेकेंडरी डाटा आ जाता है, इसमें फोकस ग्रुप डिस्कशंस आ जाती हैं। तो ऑब्जर्वेशंस क्या होती हैं कि स्ट्रक्चर्ड या जो नॉन स्ट्रक्चर्ड मेथड्स होते हैं उनसे रिकॉर्डिंग करना और नोट करना। सर्वेज एंड केस स्टडीज़ होती हैं, सर्वेज, केस स्टडीज़ और गहराई से लिए गए इंटरव्यूज़ जो होती हैं।
سیکنڈری ڈیٹا جیسے آرکائیول جو ریسورسز ہوتے ہیں جیسے اخبارات وغیرہ، فوکس گروپ ڈسکشنز ہوتے ہیں، یہ بھی ایک انفارمیٹیو اور کوالٹیٹیو میتھڈ ہے اس میں پہلے واقعات کا مشاہدہ کیا جاتا ہے اور ریکارڈنگ کی جاتی ہے، پھر اس کا انالیسس کر کے اس سے جو نتائج ہیں وہ اخذ کیے جاتے ہیں۔ آگے ہم بات کرتے ہیں ٹائپس آف آبزرویشنز کی، کہ آبزرویشنز کی ٹائپس کتنی ہیں۔ کراس کلچر سائیکالوجی میں آبزرویشنز کی 2 ٹائپس ہیں۔ ایک ہوتی ہے آبزرویشن ود آؤٹ انٹرونشن، یعنی آپ نے مداخلت کے بغیر کسی چیز کو آبزرو کرنا ہے، اور ایک آبزرویشن ہوتی ہے ود انٹرونشن، یعنی آپ نے جو مشاہدہ آپ کر رہے ہیں آپ اس میں مداخلت بھی کریں گے۔ تو پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ ود آؤٹ جو انٹرونشن ہوتی ہے، تو اس میں نیچرلسٹک آبزرویشن آ جاتی ہے، اس میں پارٹیسپینٹ آبزرویشن آ جاتی ہے، اس میں اسٹرکچرڈ آبزرویشن آ جاتی ہے۔ آبزرویشن ود آؤٹ انٹرونشن جو ہوتی ہے، میں سب سے پہلے اس کی جو ٹائپ ہے نیچرلسٹک جو آبزرویشن ہوتی ہے، اس میں جو آبزرو کرنے والا کوئی شخص جو ہے وہ انٹرونشن نہیں کرتا، یعنی جیسے اس کے نام سے ظاہر ہے کہ ود آؤٹ انٹرونشن، تو اس میں جو شخص یا جو ریسرچر آبزرو کر رہا ہے وہ اس میں انٹرونشن نہیں کرتا، وہ فیلڈ نوٹس، آڈیو یا ویڈیوز ریکارڈنگ کے ذریعے ڈیٹا کلیکٹ کرتا ہے۔ پارٹیسپینٹ جو آبزرویشن ہوتی ہے، اس میں جو آبزرویشن کرنے والا شخص ہے وہ خود اس صورتحال کا حصہ بن جاتا ہے اور ایک فعال جو رول پلے کرتا ہے۔ فیلڈ اسٹڈیز جو ہوتی ہیں وہ اسی کی ایگزامپل ہوتی ہے۔ اسٹرکچرڈ جو آبزرویشن ہوتی ہے، جب ریسرچر خود کوئی خاص صورتحال پیدا کرے یا اسے شروع کر دے، اس میں انڈائریکٹ ویز آف ڈیٹا کلیکشن بھی ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی جس شخص پہ ریسرچ ہو رہی ہے وہ متوقع طور پر موقع پہ موجود نہیں ہوتا، ایسے میں غیر محسوس طریقوں سے ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کیا جاتا ہے، جیسے آرکائیول ڈیٹا ہوتا ہے، پہلے سے موجود ڈیٹا جیسے ریکارڈرز، دستاویزات، لٹریچر، یہ نیوز پیپرز، یا یہ جو تصاویر ہوتی ہیں، موویز ہوتی ہیں، بایوگرافیز ہوتی ہیں، اور یہ جو ہماری ڈائریز وغیرہ ہوتی ہیں، اس سے جو ہمیں ڈیٹا ملتا ہے اس کا ہم انالیسس کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آرکائیول ڈیٹا کے طور پر ہی یوز ہوتی ہیں۔ فزیکل ٹریسز یہ ماضی کے رویوں کے باقیات یا آبجیکٹ ہوتے ہیں جو ثبوت کے طور پہ یوز کیے جاتے ہیں۔ ان کی 2 ٹائپس ہوتے ہیں، یوز ٹریسز اور پروڈکٹس۔ آگے ہم بات کرتے ہیں آبزرویشن ود انٹرونشن، یعنی مداخلت کے ساتھ جو ہم آبزرویشن کرتے ہیں۔ اس میں اس کی جو سب سے پہلی ٹائپ ہے وہ لیبارٹری آبزرویشن ہے۔ اس میں ایک ایسی جو سچویشن ہے وہ کریٹ کی جاتی ہے جو عام طور پر پیش نہیں آتی، تاکہ مختلف جو ویریبلز ہیں ان کا بیہیویئرز پر اثر دیکھا جا سکے۔ اس طرح ریسرچرز ان حالات تک رسائی حاصل کر لیتا ہے جو عام طور پر مشاہدے کے لیے کھلے نہیں ہوتے۔ تو یہی تھا ہمارا آج کا لیکچر، ویسے تو شارٹ سا ہے لیکن اس میں جو ٹائپس ہیں ان کو آپ نے اچھے سے یاد رکھنا ہے۔ اس میں مینپولیٹیو اور نان مینپولیٹیو ریسرچ جو ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ آگے ڈسکرپٹیو ریسرچ میتھڈ جو ہوتا ہے یہ آپ اس کی ڈیفینیشن آپ نے یاد رکھنی ہے، اور اس کی آگے ٹائپس کون کون سی ہیں، جس میں بیسک ورسز اپلائیڈ ریسرچ ہے، کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو ریسرچ ہے، اس میں پرائمری اور سیکنڈری ریسرچ ہے۔ پھر آگے آ جاتا ہے میتھڈ آف ڈیٹا کلیکشن، تو ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے جو میتھڈ ہوتے ہیں وہ کون کون سے ہوتے ہیں یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس میں آ جاتا ہے آبزرویشن، آبزرویشنز آ جاتا ہے، اس میں سرویز اینڈ کیس اسٹڈیز آ جاتا ہے، اس میں سیکنڈری ڈیٹا آ جاتا ہے، اور اس میں
फोकस ग्रुप डिस्कशन आ जाता है। आगे फिर टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं। तो टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशंस में एक ऑब्जर्वेशन होती है जो विदाउट इंटरवेंशन होती है और एक होती है जो विद इंटरवेंशन होती है। तो विद आउट जो इंटरवेंशन होती है उसमें जो नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन है, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन है, स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस हैं, ये 3 चीज़ें इसमें आ जाती हैं। और इनडायरेक्ट वेज ऑफ डाटा कलेक्शन ये भी इसी में आता है। आगे जो ऑब्जर्वेशन विद इंटरवेंशन होती है उसमें आगे बस यही है कि लेबोरेटरी जो इंटरवेंशन होती है। तो यही था हमारा आज का लेक्चर। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज़।